8 फरवरी 2024 को होने वाले तारीख के वो बदतरीन इंतखाबात थे जिसके नताइज रोज अव्वल से वाज़ेह थे। ये ऐलान बरमला किए जा रहे थे कि कौन वज़ीर आज़म होगा और किसको क्या मिलेगा। अवामी नेशनल पार्टी को सिर्फ नहीं बल्कि पीटीआई के उन अहम रहनुमाओं को भी हरवाया गया जो वज़ारत आला के उम्मीदवार समझे जाते थे। कठपुतली वज़ीर आला को लाने के लिए तमाम पार्टियों के सरकर्दा रहनुमाओं को पार्लियामान से बाहर रखा गया ताकि बलूचिस्तान जैसी कठपुतली हुकूमत और असेंबली पुख्तनख्वा में भी कायम की जाए। गूंगे और बहरों को असेंबली पहुंचा दिया गया ताकि पुख्तनख्वा के हुकूक और वसाइल के लिए कोई बात ना कर सके और उन वसाइल पर मुक्तदरा का कब्जा कायम रहे। मोहसिन दावड़ वजीरिस्तान में धांधली के खिलाफ एहतजाज कर रहा था, उन पर बराह रास्त फायरिंग की गई, 4 साथियों को शहीद किया गया, वो शदीद जख्मी और बाद में नताइज का ऐलान किया गया और एक ऐसे शख्स को असेंबली पहुंचा दिया गया जो अपने सहारे चल भी नहीं सकता ताकि पुख्तूनों की नुमाइंदगी कम। 8 फरवरी की मैनेजमेंट का आगाज इंतखाबात के दिन नेटवर्क डाउन करने से हुआ। पंजाब में पीटीआई के आजाद उम्मीदवारों को एक तरीके से डील किया गया ताकि वहां नून लीग की हुकूमत कायम की जा सके, जबकि पुख्तनख्वा में कॉम्प्रोमाइज आजाद उम्मीदवारान को जितवाया गया ताकि अपनी मर्जी की कठपुतली असेंबली बनाई जा सके। पीटीआई के कॉम्प्रोमाइज आजाद उम्मीदवार के साथ पहले से डील करके उनको रिलीफ दर रिलीफ दिया गया। पुख्तनख्वा में पुलिस और फौज ने 9 मई के बाद सिर्फ पीटीआई वर्कर्स को निशाना बनाया। जिन रहनुमाओं ने डील किया वो एमपीए और एमएलए बन गए, जिन्होंने डील नहीं किया उन्हें पार्लियामान से बाहर किया गया। 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात कम बल्कि सौदागरी का बाजार ज्यादा लग रहा है। 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात कम जबकि सौदागरी का बाजार ज्यादा लग रहा था। हाफिज साहब जो कि हाफिज कुरान है, दयानतदार और अमानतदार कहलाते हैं, वो जरा मालूमात करे कि पुख्तनख्वा में इलेक्शन की सौदागरी में उनके साए तले कितने अरब रुपए का सरमाया एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया आरओस के जरिए। मैं मिसालों के लिए बहुत से ऐसे उम्मीदवार हैं जिनको मैं मिसालतन पेश कर सकता हूं जिन्होंने करोड़ों रुपए देके करोड़ों रुपए के हेवस अपने सीट जीते हैं। और इसी पेशावर में अगर हम देखें तो 6-7वें नंबर के उम्मीदवार 2000-3000 वोट वाले उम्मीदवार आज कुछ करोड़ों के हेवस मेंबर बने हुए हैं। बात पैसे की इतनी पसंद आई लोगों को, सरमाए ने इतना मजा दिया कि एस्टेब्लिशमेंट ने ये भी नहीं सोचा कि हयाताबाद से एक अफगान नेशनल जीत के इलेक्शन में मेंबर। ताज्जुब की बात यह है कि अगर इमरान का वोट है तो 4 में पीटीआई का एक उम्मीदवार जो पीटीआई का नॉमिनेटेड उम्मीदवार था वो 4000 वोट लेते हैं और एक पीटीआई से बगावत करने वाला उम्मीदवार कुछ करोड़ों रुपए के एवज 39,000 वोट। पेशावर से एक साबिक एमएनए साहब के फॉर्म 47 पे 38,000 से पहले 1 लगाकर 1,38,000 करके कौम को दिखाया गया और हम तालियां बजाते रहेंगे। इसी तरह अवामी नेशनल पार्टी के अपने उम्मीदवारों से आरओस के जरिए करोड़ों का मुतालबा किया गया है और हमारे पास सबूत मौजूद है, जरूरत पड़ी तो एक सबूत पेश कर। पाकिस्तान में इस वक्त इलेक्शन कमीशन और अदलिया समेत पूरा निजाम मफलूज। एक इदारे की बादशाहियत कायम है और वो है रोज अव्वल से आज तक इस मुल्क के साथ जो हुआ है इसकी जिम्मेदारी सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट। मुल्क को इस डगर पे पहुंचाने पे, मुल्क को अरबों डॉलर के कर्जदार बनाने पे सारा किरदार। हम इससे मुंह मजीद नहीं फेर सकते। पाकिस्तान को वही लोग दीमक की तरह खा रहे हैं जो लोग पाकिस्तान जिंदाबाद। 2008 से लेके 2024 अवामी नेशनल पार्टी ने पुख्तनख्वा में कयाम अमन के लिए, दहशतगर्दी के खिलाफ, इंतहा पसंदी के खिलाफ इस सोच के साथ कि अवामी नेशनल पार्टी एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर अपने कौम के लिए मसलों का हल ढूंढेगी। हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े हुए, हर हद तक खड़े हुए। हम उस हद तक गए कि इस एस्टेब्लिशमेंट के लिए हमने इस मुल्क के लिए, इस वतन के लिए सीनों पे गोलियां। हमारी जाति दुश्मनियां कोई नहीं, हमारी जाति जिद अना कोई नहीं, लेकिन हमने कहा कि चले पाकिस्तान के लिए, पुख्तून के लिए, पुख्तनख्वा के लिए, अपने वसाइल के लिए, अपने फ्यूचर के लिए, मुस्तकबिल के लिए हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर अपनी कौम की खिदमत करें। जहां पे आज हम इस फैसले पे पहुंचे हैं कि ये हमारी बहुत बड़ी गलत फहमी और गलती है कि एस्टेब्लिशमेंट ये हमारी बहुत बड़ी गलती और गलत फहमी है कि एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान पुख्तूनों के लिए, पुख्तनख्वा के लिए, मेरे लिए और आपके लिए
कोई अच्छा एनफ इज अब ऑल। एएनपी में एएनपी के लिए पाकिस्तान में 2 रास्ते रखे हैं, हमें 2 रास्तों से मारा जाता है। हमारी तकदीर में बुलेट और बैलेट है, हमें बुलेट के सामने भी रखा जाता है और हमें बैलेट के थ्रू भी हराया। हम ये समझ के मजीद अपने कौम और पुख्तूनख्वा की तर्जुमानी कर, मैं ये समझता हूँ अवामी नेशनल पार्टी ये समझती है कि मजीद पुख्तून कौम के वसाइल के लिए तमाम हालात को मद्देनजर रखते हुए, तमाम तर लोगों के नजरियात को मद्देनजर रखते हुए अवामी नेशनल पार्टी इस नतीजे पर कि जिस तरह एक दौर था और जनाब मरहूम अल्लाह बख्श थे जनाब खान अब्दुल वली खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान कर दिया कि बादशाह खान की सियासत का सफा मैंने उलट दिया। मजीद वो सियासत हमारे लिए उस वक्त उनका बयानिया था कि मजीद फायदे नहीं ला सकती। मैं ये समझता हूँ कि कौम की तर्जुमानी करते हुए, एक लीडिंग रोल इख्तियार करते हुए मैं आज ये ऐलान करता हूँ कि पिछले 20 साल की सियासत का सफा एक बात मैं वाजे कर कि मैं आज से अपना आईनी और जमहूरी किरदार अदा करता रहूंगा, ख्वाह वो किसी को अच्छा लगे या बुरा। हो सकता है मुझे इस जदोजहद में एंटी स्टेट भी करार दे, जो मैं सरीहतन कहता हूँ कि मैं रियासत मुखालिफ नहीं, लेकिन इस कौम की नुमाइंदगी करते हुए मैं ये भी वाजे कर दूं कि हमें रियासत के खिलाफ मजबूर ना किया जाए कि हम खुदा न खास्ता इस रियासत के मुखालिफ हो गए, क्योंकि अगर ये लोग इस रियासत के मुखालिफ हो गए तो याद रहे कि ये चूड़ियों दुपट्टों वाले नहीं है। ये आपको अगला पिछला याद दिलाएगा। कोई इस खाम ख्याली में ना रहे कि गुंगे बैरों को असेंबली में पहुंचाकर 18वीं आईनी तरमीम को रोल बैक किया जाएगा। याद रहे 2002 में भी एक फिरौन जिसकी मौत भी हमने देखी किस तरह हुई, उसने भी फिरौनियत का दावा किया था, उसने भी पार्लियामान के रास्ते एएनपी के लिए मुकम्मल बंद किए थे। तब एस्टैब्लिशमेंट को कालाबाग डैम बनाना। हमारे कायद अल्लाह जिंदगी दे जनाब असफंदियार वली खान साहब, उन्होंने जनरल मुशर्रफ के मुंह पे कहा कि जनरल आप हम पे पार्लियामान के रास्ते रोक सकते हैं, बंद कर सकते हैं, लेकिन हमारे सियासत के रास्ते आप हम पे बंद नहीं कर सकते। आज 2024 है, जिसने हमारे पार्लियामान के रास्ते बंद किए थे कालाबाग डैम के लिए, पार्लियामान से बाहर होते हुए हमने अल्हम्दुलिल्लाह कालाबाग डैम को भी दफना दिया, उन आवाजों को भी अल्हम्दुलिल्लाह दफना दिया। आज जो बंदा 18वीं आईनी तरमीम की बात कर रहा है वो उन सब की हालत देख ले जो आज से पहले पुख्तूनों के हुकूक के खिलाफ हमें और ये मैं बार बार कह कि हमें कौम की रहनुमाई, अपनी कौम की तर्जुमानी, अपनी कौम की खिदमत के लिए पार्लियामान की कोई जरूरत। मैं वाजे करूं, हम उस खुदाई खिदमतगार के रास्ते पे चल रहे हैं जिसने तारीख में पुख्तूनों की सबसे ज्यादा खिदमत की है। हाँ, एक दिन किसी पार्लियामेंट में नहीं बैठा, एक दिन किसी दफ्तर में नहीं। इस कौम की तर्जुमानी के लिए, इस कौम की रहनुमाई के लिए और इस कौम की खिदमत के लिए हम ये लॉस करते हैं कि हमें किसी मेंबरी की जरूरत नहीं है। हम इंशाअल्लाह जिंदा है, मेंबर क्या होता, हम इनकी ऐसी खिदमत करेंगे कि मेंबर्स को भी ये लोग इंशाअल्लाह भूल जाएंगे। पुख्तूनख्वा के तमाम कौम परस्त रहनुमाओं को पार्लियामेंट से बाहर रखने का नतीजा वफाकी निजाम के खिलाफ एक अवामी के तहरीक के तौर पर सामने आए। पार्लियामानी जमहूरी सियासत का रास्ता बंद करने से रियासती कोशिश का रद्द अमल तारीख साबित होगा। इन तमाम हकायक की बुनियाद पर कोई भी बाशऊर शख्स इन इंतखाबात को किस तरह मानने को तैयार हो सकता है। हम इन नताइज को एक दफा फिर सरासर मुस्तरद करते हैं और हम इन नताइज को किसी भी सूरत पे मानने को तैयार नहीं। एएनपी मुतालबा करती है कि पुख्तूनख्वा के तमाम हलकों को खोला जाए। जिस हलके में अवामी नेशनल पार्टी सेकंड पोजीशन पर है, जो कि पुख्तूनख्वा में ज्यादातर हलके हैं, उन सब हलकों को खोला जाए। हाँ, जोरावर लोग हैं, अभी भी शायद लगे होंगे, मैनेज कर रहे होंगे, मोहरे लगा रहे होंगे। कहाँ पैरों के, हमारे और आपके वोट का तकद्दुस इतना होता है कि कभी पैरों की अंगूठियां उस पर लगा रहे होते और कभी हाथों की अंगूठियां उस पर लगा। लेकिन हम फिर भी ये मुतालबा कर कि तमाम तर वो हल्के जिसमें अवामी नेशनल पार्टी दूसरे नंबर पे, उनको खोला जाए। और इस तरह नहीं, ये सब मेरे भाई मीडिया के कैमरे लगाए, इनके सामने बैठे, हल्के खोले और दुनिया को वाजे हो कि किस तरह एस्टैब्लिशमेंट, किस तरह मुक्तदरा ने उन आजाद उम्मीदवारान जिनका वोट कहते थे कि इमरान के नाम आएगा, लेकिन वो सारा बहाना था, उनको जाली वोट डाल के किस तरह उनको मेंबर बनाया गया, ये कौम के सामने वाज़ेह। अगर हमारे मुतालबात को तस्लीम नहीं करते तो बहुत जल्द पूरे सूबे में तहरीक शुरू होगा और हम एहतजाजन सड़कों पर आएंगे।
عوامی نیشنل پارٹی کے تمام ذمہ داران کو یہ ہدایت جاری کی جاتی ہے کہ تنظیم سازی کا عمل، جو کہ فارم سازی کا ہمارا عمل پورا ہو چکا تھا اور الیکشن کیمپین کے درمیان ہم نے تنظیم سازی کا عمل روک دیا تھا، وہ تنظیم سازی کا عمل دوبارہ شروع کر کے جلد از جلد ایک منظم پارٹی کی شکل میں نیچے اترے اور اپنے آگے والے لائے عمل پہ عمل پیرا ہو۔ انشاءاللہ جن کی یہ سوچ ہے یا جو یہ سوچتے تھے کہ عوامی نیشنل پارٹی کو ختم کر دیں گے، عوامی نیشنل پارٹی کی سیاست کو ختم کر دیں گے، میں بذات خود آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے آج میرے قوم کے بیچ کھلے عام مجھے اس راستے پہ چلنے پہ مجبور کیا جو راستہ ولی خان بابا نے میرے لیے چنا۔ آج کے بعد عوامی نیشنل پارٹی اینٹی اسٹیبلشمنٹ تو نہیں کہہ سکتے، لیکن پرو نیشن، ہر آئینی جمہوری آواز اٹھانے کے لیے انشاءاللہ صف اول میں ہوگی، اور ہم یہ کوشش کریں گے کہ اس ملک پہ جو کرایہ دار نے قبضہ کیا ہے، اس ملک پہ جو چوکیدار نے قبضہ کیا ہے، جس چوکیدار کو ہم اور آپ تنخواہ دیتے ہیں ہماری حفاظت کے لیے، وہ چوکیدار حفاظت کے بجائے آ کے ملک پہ حکمرانی کر رہا ہے، یہ حکمرانی ہم ماننے کو تیار نہیں ہے۔ آج سے ہر قدم اس حکمرانی کے خلاف اور عوام کے حکمرانی کے چیممبا اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیو اور پرو نیشن دونوں کنفیوژن پیدا کو، حالانکہ تاسو ہوئی کہ اصلی مواد سے دے اگر اسٹیبلش زما وضاحت دا دے بل سوال بیاو زما ردے خبر وضاحت دا دے چمنگ نور اسٹیبلشمنٹ سره یو قدم اغشتو ده مننه استاسو د ګوند مشر حیدر خان او بیا سمر بی بی او بیا د اختیار حسین صاحب بایرنو راغلی دي، هغوی دغه شکست په ذاتي توګه تسلیم کړی دی او مخالفو له ګولۍ راوړي دي او هغوی ته ویلي دي چې تاسو مبارک شي. نو اوس په داسې حالاتو کې هغه دا د هر چا ذاتي بیان، بالکل زه دا وایم چې تاسو دا د هر چا ذاتي بیان کیدی شي. زما پوښتنه اوس تاسو دا استعفا خبره چې کومه ده نه به میا صاحب تاسو ته وکړي، هغه چونکې د مرکزی تنظیم خبره ده. نور ارمان خان دا 2% چې کوم سیټونه بللي دلته په پښتونخوا کې د پی ټی آی آزاد زما مطلب دی هغه احتجاج جوړ کړی دی، تاسو 100% تقریبا بللي ده، خو بیا احتجاج لپاره تاسو وخت ورنکو. وجہ سب سے پہلے تو یہ کہ جو ہم نے انفرادی طور پہ بات کی تھی وہ اپنے حلقوں کے حوالے سے ضرور کی تھی. اب تو پارٹی پالیسی بھی ہے اور سب نے مل کے جو معلومات فراہم کیے، تو جو ایمل ولی خان صاحب نے بات کی تو اسی کی روشنی میں کی. تو اب تو یہ پارٹی پالیسی ہے جو یہ بیان اب جاری ہوا، تو ہم اسی کی روشنی میں اپنا کام جاری رکھیں گے. اور رہی یہ بات کہ حیدر ہوتی صاحب نے جو استعفیٰ دیا ہے، تو کیونکہ مرکزی صدر اسفندیار ولی خان صاحب ہے تو انہوں نے اس استعفے کو منظور کر لیا ہے. جہاں تک بات رہی جی احتجاج کی، تو میں کسی کو فالو نہیں کر سکتا. جس پارٹی کی جو مرضی وہ کرنا چاہے وہ کر لے. میں اور میرے پارٹی کے لوگوں کو جو ٹھیک لگ رہا ہے، تو میں نے آپ کو بولا کہ ہم نے ابھی اپنا مطالبہ سامنے رکھا ہے. ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ایک دن اور 2 دن سڑکوں پہ نکل کے پھر غائب ہو جائے. یہ ہمارا ایک طویل جدوجہد ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم یہ جدوجہد کریں گے. ہم نے آج مطالبے رکھے ہیں، ان مطالبوں پہ عمل نہیں ہوگا ہم مزید لائیں گے. دیکھیں، پروسیس کو ہم خراب نہیں کرنا چاہ رہے تھے. پروسیس تو خراب تھا، یہ کیا آپ کو نہیں پتا تھا؟ ادھر جو آزاد امیدوار کھڑے تھے وہ خود نہیں چیخ رہے تھے کیا؟ ادھر سے جو میں نے بولا 7ویں نمبر پہ پہلا آیا ہے، کیا وہ یہ نہیں چیخ رہا تھا؟ یہ تو زبان سطح عام تھی. ہم پروسیس کو مکمل تباہ، کیونکہ ہم پھر بھی ایک جمہوری پروسیس چلانا چاہتے ہیں، لیکن اس طرح تو نہیں چل سکتا کہ وہ جمہوری پروسیس پیسوں کے ڈھیر ہو جائے. ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید اس میں افواہیں بھی ہوں گی، لیکن اب تو جب الیکشن گزر گئے تو سب چیزیں بالکل سامنے آ گئی ہیں، بالکل سامنے. میں نے آپ کو کہا نا کہ میرے اپنے امیدوار کے الیکشن سے 2-3 دن پہلے، اور ایسے بھی بیچارے ہوں گے جن سے پیسے لے لیے اور اب وہ زورور لوگ ہیں، ان سے واپس کون لے گا؟ تو ہے ایسے ہے. اور ہم پہلے چھپ رہے ہیں، لیکن آج ہم نے سمجھا کہ وضاحت کر لیں. آپ نے جو بات کی ہے کہ آپ کے لوگوں سے پیسے مانگے گئے، ادھر سر
ایک چیز تو یہ کہ 3 دن ہو گئے انتخاب کو، عدالت کا راستہ آپ نے کیوں نہیں اپنایا؟ اور دوسرا یہ جو ثبوت ہے پیسے مانگنے کے، اگر آپ انتظار ہی کرتے رہیں گے تو وہ لوگ تو اس ملک کا پھر بیڑا غرق ہی کر دیں گے۔ عدالت کون سی عدالت؟ جو اسٹیبلشمنٹ مینج کرتی ہے، اس عدالت میں جاؤں جس عدالت کو ایک کرنیل چلاتا ہے؟ میں نے تو پہلے ہی بول دیا کہ الیکشن کمیشن مفلوج ہے، عدالت مفلوج ہے، زورور تو اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کا پوچھنے کے لیے ہم کس عدالت میں جائیں؟ عدالت پاکستان کا آپ کو پتہ ہے، یہاں پہ اچھے اچھے قاضی آ جائے، جب وہ بیٹھ جاتے ہیں تو پھر فیصلہ ان کی مرضی سے دیں گے، نہیں تو کرونا میں بیچارے مریں گے۔ پرویز خٹک صاحب جو ہے ان کے ساتھ عجیب بات ہے، یہ نام میں سنتا ہوں مجھے ہنسی آ جاتی ہے۔ بچے وہ کبھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو نہیں سکتے۔ آپ جسہ دیکھ کے بات کیا کریں۔ پرویز خٹک کو وہ اس لوگوں میں آتے ہیں، ان کو اگر 2 تھپڑ بھی پڑیں گے نا، یہ پھر بھی اسٹیبلشمنٹ کے پیروں میں بیٹھیں گے۔ یہ شیخ رشید ہو گیا، پرویز خٹک ہو گیا، یہ آپ کے ملک میں دیکھیں 85 میں ایک لاٹ بنایا گیا ہے جو یہ لوگ ہیں، اور بدقسمتی سے وہ چونکہ اب بڈھے ہو گئے ہیں، لیٹ 70s 80s میں چلے گئے، تو آج ریپیٹ آف 85 ایک نیا ایسا لاٹ بنایا جا رہا ہے جو اگلے 25 سال میرے اور آپ کی قسمت میں راستے رکھے گا۔ ایک سوال یہ ہے کہ یہاں پر جنہوں نے 8 سال حکومت کی تھی وہ ہار گئے ہیں 10 سال۔ CNP تو حزب اختلاف کی جماعت تھی جو کہ کون ہار گئے؟ PTI والے، آپ کو پتہ ہے جنہوں نے حکومت کی ہے یہاں پر 8-10 سال، وہ ہار گئے الیکشن میں۔ یہ پریشان وہ عمران کی حکومت نہیں تھی؟ احمد صاحب بات سنیں۔ آپ لوگوں نے کوئی انالیسس کیا ہے کہ آپ اس صوبے میں کتنی ایسی میں نے آپ کو واضح کیا ہے کہ جس جگہ میں عوامی نیشنل پارٹی سیکنڈ ہے وہ ہلکے کھول دیں، وہ سب میری جیتی ہوئی سیٹ ہے۔ یہ بتائیں کہ آپ کا اور PTI کا وہ اب دونوں کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایجنڈا ہو گیا، تو کیا آپ PTI کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں؟ میرا اینٹی اسٹیبلشمنٹ، ایک سوال کریں گے، خیر میں آپ کو موقع دوں گا، پھر ہم بھول جاتے ہیں۔ میرا اینٹی اسٹیبلشمنٹ مقصد ہے عوام کو اوپر لے کر آنا۔ میرا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے کا مقصد ہے اسٹیبلشمنٹ کو اپنے دائرہ اختیار میں محدود کرنا۔ میرا اینٹی اسٹیبلش ہونے کا مقصد یہ کبھی بھی نہیں ہے کہ مجھے وزیر اعظم بٹھائے تو میں پرو اسٹیبلشمنٹ ہوں، مجھے نہیں بٹھائے تو میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوں۔ میرے اور ان کے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ہم بالکل الگ کر رہے ہیں، وہ جو بات کر رہے ہیں وہ سراسر الگ ہے۔ PTI کی جب حکومت ختم کی تھی تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کی حکومت ختم کی تھی؟ اور اسٹیبلشمنٹ نے بیساکھیاں ہٹا دی، حکومت لم کر کے گر گئی۔ اور کیا مطلب آپ لوگوں کو سپورٹ کیا نا، مطلب کہ اس کے بعد حکومت آئی شہباز شریف کی، تو آپ ہم نے شہباز شریف کا حکومت کا سپورٹ کیا ہے۔ ہم نے پہلے ہی اس فرعون کو حکومت سے گرانے میں ساتھ دیا ہے، اور عمران کی حکومت گری ہے اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیاں ہٹنے سے۔ ایک جمہوری عمل جو کہ اپوزیشن نے عدم اعتماد کیا ہے، اس میں وہ حکومت گئی ہے۔ جس کو آپ فرعون کہہ رہے تو اس کو تو عوام نے ووٹ کیا ہے نا؟ میں نہیں مانتا، پورے صوبے نے ووٹ کیا۔ میں نہیں مانتا، یہ بگڈ الیکشنز ہے، یہ رگڈ الیکشنز ہیں۔ یہاں بکسے بھرے گئے ہیں۔ آپ ترجمان نہ بنے، آپ میڈیا والے بنے۔ اس میں آپ لوگ عوامی نیشنل پارٹی سولو فلائٹ لے گی یا نہیں؟ جتنی کانفرنس جماعتیں ہیں وہ ساتھ لے کر چلے گی، صرف پختونخوا پورے پاکستان میں اس چیز کی ضرورت ہے، اور میں یہ دیکھ چکا ہوں کہ پورے پاکستان اسٹیبلشمنٹ اور مقتدرہ سے تنگ آ چکی ہے۔ لہٰذا انشاءاللہ میری آواز پہلے ہے، لوگوں کی آواز مجھے فالو کرے گی۔ پورے پاکستان میں اب مقتدر کے خلاف ایک جدوجہد جاری رہے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔